प्रेज द लॉर्ड। कलाम मुकद्दस में एक बहुत खूबसूरत आयत है जो हल्का मसीहियत में बहुत पढ़ी लिखी और सुनी जाती है और तलावत की जाती है, और हरूफ तहज्जी के लिहाज से भी एक बहुत बड़ी आयत है। वो है जॉन चैप्टर 3 वर्स 16। क्योंकि खुदा ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत रखी कि उसने अपना इकलौता बेटा बख्श दिया, ताकि जो कोई उस पर ईमान लाए हलाक ना हो बल्कि हमेशा की जिंदगी पाए। जब मैं एक दिन इस आयत को स्टडी कर रहा था तो मुझे बहुत ज्यादा मवाद इसमें नजर आया। कलाम मुकद्दस के बहुत ज्यादा मटीरियल जो है वो मुझे नजर आया। तो मैंने कहा कि क्यों ना हो कि हम इस आयत को मुख्तलिफ एपिसोड में स्टडी करें और इसके जो मैसेजेस हैं वो आप तक पहुंचाएं, क्योंकि हर हिस्सा में इसके तकरीबन 6 हिस्से बनते हैं एक ही आयत में, और हर एक हिस्सा में एक बहुत बड़ा एपिसोड जो है वो कलाम मुकद्दस का तैयार होता है। तो आज हम जो स्टडी करेंगे वो ये है कि खुदा ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत रखी। क्वेश्चन ये पैदा होता है कि कौन से ऐसे अवामल हैं जिसकी वजह से खुदा इंसान को बहुत ज्यादा मोहब्बत करता है, बहुत ज्यादा प्यार करता है। तो आज हम इसके बारे में थोड़ा सा स्टडी करेंगे। जब हम जिस्मानी तौर पर देखते हैं तो इंसान को जो सबसे ज्यादा प्यारी चीज होती है वो होती है औलाद। औलाद को इंसान बहुत ज्यादा प्यार करता है। उसकी वजह यह होती है कि बायोलॉजिकली जब हम इसकी स्टडी करते हैं तो हमें कुछ ऐसे सब्सटेंसेस नजर आते हैं कि जो इंसान से औलाद में ट्रांसफर होते हैं। मसलन डीएनए, क्रोमोसोम्स, प्रोटीन्स, जीन्स, ये ऐसे सब्सटेंसेस हैं जो इंसान से ट्रांसफर होकर, मर्द से ट्रांसफर होकर औलाद में जाते हैं और औलाद एक जिंदा जान बनता है, औलाद को एक जिंदगी मिलती है। तो पहला पॉइंट है ट्रांसफॉर्मेशन। जब हम खुदा की तरफ देखते हैं तो कलाम मुकद्दस के पहले चैप्टर में हम देखते हैं कि खुदा ने इंसान को बनाया, आदम को बनाया, और फिर उसके नथनों में जिंदगी का दम फूंका। तो वहां पे भी हमें एक ट्रांसफॉर्मेशन नजर आ जाती है कि खुदा ने ट्रांसफर किया, अपनी रूह ट्रांसफर की इंसान में, जिसकी वजह से हम इस चीज को देखते हैं कि खुदा को बड़ी अट्रैक्शन है इंसान के साथ, क्योंकि उसने अपनी रूह जो है वो इंसान में ट्रांसफर की होती है। जिस तरह औलाद अपने पेरेंट्स को, अपने बाप को बहुत ज्यादा प्यारी होती है, वो इसके लिए कुछ भी कुर्बानी देने के लिए तैयार होता है, इसी तरह खुदा की रूह भी ट्रांसफर होती है इंसान में, जिसकी वजह से खुदा जो है वो इंसान की तरफ बहुत ज्यादा अट्रैक्टिव होता है। पहला पॉइंट ये था, ट्रांसफॉर्मेशन। दूसरा पॉइंट ये है कि इंसान को सबसे ज्यादा जो अजीज चीज होती है वो होता है घर। सारा दिन काम करने के बाद इंसान जब थक जाता है तो शाम के वक्त उसका एक ही पॉइंट होता है कि उसे घर पहुंचना है। क्यों? क्योंकि घर में उसको सुकून मिलता है, राहत मिलती है, अपनों की एक उठना बैठना मिलता है, कंपनी मिलती है अपनों की। तो घर एक ऐसी चीज है जिसको इंसान बहुत ज्यादा प्यार करता है। अब खुदा की तरफ देखते हैं तो खुदा को भी घर से प्यार है। जब हम खरूज की किताब की स्टडी करते हैं तो वहां पे हमें नजर आता है कि सबसे पहली दफा खुदा ने बुजुर्ग मूसा से कहा कि इतने हाथ लंबा, इतने हाथ चौड़ा, उसकी पूरी मेजरमेंट दी और कहा कि मेरे लिए घर बना। फिर 1000 साल बाद नातन नबी को खुदा ने मैसेज दिया कि दाऊद को कह कि मैंने तेरे लिए बहुत कुछ किया, तेरे आबाओ अजदाद के लिए बहुत कुछ किया, गुलामी से निकाला, लेकिन तूने मेरा घर नहीं बनाया। तो खुदा ने उस वक्त भी अपने घर की डिमांड की। अब जब नए अहदनामे में आते हैं तो
اب بھی خدا کو گھر کی ایک طلب ہوتی ہے کیونکہ خدا کو گھر پسند ہے. تو اب اس نے گھر جو ہے وہ انسان کے بدن کو کہہ دیا ہے. پولس رسول کہتا ہے اور تیرا بدن خدا کا مقدس ہے اور خدا کا روح اس میں بسا ہوا ہے. یعنی خدا گھر کو پسند کرتا ہے، لیکن اب جو گھر ہے وہ انسان کا بدن ہے جہاں خدا ہر روز انسان کے ساتھ آ کے تو رفاقت کرتا ہے. لیکن یہ تو انسان کو چوائس دی گئی کہ وہ کس طریقے اپنی زندگی کو بناتا ہے. کیا وہ خدا کے ساتھ رفاقت کرتا ہے یا کسی اور کے ساتھ کرتا ہے، جس کو ہم ڈیول کہتے ہیں، مخالف کہتے ہیں. یہ تو انسان کی اپنی چوائس ہے. لیکن خدا ضرور اپنے گھر میں جو ہے وہ آتا ہے. خدا کو گھر پسند ہے، بہت پسند ہے. تیسرا پوائنٹ جب ہم دیکھتے ہیں جینیسس چیپٹر 1 میں، تو کلام مقدس بیان کرتا ہے کہ جب خدا انسان کو بنا رہا تھا تو اس نے انسان کو اپنی شبیہ پہ بنایا، کمپلیٹلی اپنی شبیہ پہ بنایا. لیکن جب وہ خدا بنا رہا تھا تو اس کے ذہن میں اس وقت ہی یہ چیز آ رہی تھی کہ ایک وقت آئے گا جب میں اپنے آپ کو انسان کی شبیہ پہ، انسان کے روپ میں ڈالوں گا. ابھی تو میں انسان کو اپنی شبیہ پہ بنا رہا ہوں، لیکن ایک ٹائم آئے گا جب میں اپنے آپ کو انسان کی شبیہ پر، اپنی انسان کے روپ میں ڈالوں گا. کلام مقدس بیان کرتا ہے اور خدا نے انسان کا روپ دھار کر اس دنیا میں تشریف لائے. تو یہ 3 پوائنٹ ایسے تھے جس کی وجہ سے ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ خدا انسان کے ساتھ پیار کیا جنون کرتا ہے کہ اس نے اپنے اکلوتے بیٹے کو اس دنیا میں تجسم کر دیا اس پیار کی خاطر. اور یہ خاص قسم کا پیار ہے جو انسان اور خدا کے درمیان ہے. بھلے خدا ناراض ہو بھی جاتا ہے لیکن پھر بھی اس کو اٹریکشن جو ہے وہ انسان کے ساتھ رہتی ہے. کسی نہ کسی طریقے سے خدا انسان کو اپنے ساتھ پھر ملا لیتا ہے. تو آج کا جو میسج ہے وہ خاص کر اس پوائنٹ کی طرف ہمیں لے کر جاتا ہے کہ اس دنیا میں رہتے ہوئے بھلے ہم دوسروں کو حقیر سمجھتے ہیں، دھتکار دیتے ہیں معاشرتی طور پر، مالی طور پر، لیکن ہمیں ایسا نہیں کرنا چاہیے. کیوں؟ کیونکہ خدا ہر انسان کو پیار کرتا ہے. وہ کسی بھی مکتبہ فکر کا ہو، کسی بھی مذہب سے ہو، کسی بھی کلاس سے ہو، کسی بھی ایریا سے ہو، کسی بھی ملک سے ہو، خدا انسان کو پیار کرتا ہے. کیونکہ یہ 3 فیکٹر جو ابھی میں نے بیان کیے ہیں، اس کی وجہ سے خدا بہت زیادہ انسان کو پیار کرتا ہے. لیکن اس کے بعد پھر آگے نیکسٹ سٹیپس ہو جاتے ہیں کہ انسان کو جو چوائسز دی گئی ہیں اس کے مطابق، جیسے آدم کو چوائس دی گئی تھی کہ دیکھ یہ پھل نہ کھانا، اگر تو کھائے گا تو تیری مجھ سے جدائی ہو جائے گی، تو مر جائے گا. لیکن اس نے اس چوائس کو استعمال کرتے ہوئے پھل کھا لیا. لیکن خدا پھر بھی انسان کو پیار کرتا تھا. تو آج ہمارے لیے یہ سبق ہے کہ ہم کسی کو حقیر نہ جانیں، اور جو لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ ہم حقیر ہیں وہ مت سمجھے، کیونکہ خدا تمہیں بہت پیار کرتا ہے. اس نے آپ کو اپنی شبیہ پہ بنایا ہے اور خدا ہر وقت آپ کے ساتھ ہوتا ہے. خدا کا کلام آپ سب کے لیے باعث برکت ہو. آمین.